पेट्रोल की कीमत में मुसलसल चौथी मरतबा इजाफा, 1 रुपये मजीद महंगा कर दिया गया। नई कीमत 257 रुपये 13 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत भी 7 रुपये बढ़ गई। फी लीटर नई कीमत 267 रुपये 95 पैसे हो गई। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से होगा। दूसरी हाई कोर्ट से जज ना लाया जाए, ना चीफ जस्टिस बनाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी को खत लिख दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी खत इरसाल। खत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए दूसरी हाई कोर्ट से जज लाने की इत्तला पर लिखा गया। खत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समेत दीगर जजेस ने लिखा। कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही 3 सीनियर जजेस में से चीफ जस्टिस बनाया जाए। यूरोपीय यूनियन की खुसूसी नुमाइंदा बराए इंसानी हुकूक का दौरा पाकिस्तान। चीफ जस्टिस से मुलाकात में अदलिया की आज़ादी पर बातचीत। इंसानी हुकूक कमीशन की आज़ादी को बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर। इलामिया के मुताबिक ओलोफ सेकोग ने विफाकी सूबाई वज़रा और अस्करी क़यादत से भी मुलाकातें की। इलामिया में कहा गया कि पाकिस्तान GSP प्लस का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाने वाला मुल्क बन गया। GSP प्लस के तहत तिजारती फ़वाइद का इन्हिसार मसाइल के हल पर होने में पेशरफ्त है। नुमाइंदा खुसूसी ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और अक़लियती उमूर के वज़ीर सरदार रमेश सिंह से भी मुलाकात की। PTI के बाद हुकूमत ने भी मुज़ाकराती अमल ख़त्म कर दिया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की गैर मुल्की अखबार को दिए गए इंटरव्यू में तस्दीक। कहा कि मुज़ाकरात में इस वक्त ना तातुल है और ना ही कोई ब्रेक डाउन है, ये ख़त्म हो चुके हैं। PTI के चार्टर ऑफ डिमांड में बहुत से मुतालबात ऐसे थे जिनकी बुनियाद पर एतमाद साजी हो सकती थी। इनमें बहुत से मुतालबात पर हमने गौर कर लिया था। जुडिशल कमीशन बनाने के मुतालबे पर भी रेड क्रॉस नहीं लगाया था। हमारा मुतालबा है कि तमाम असीरों को रिहा किया जाए। बानी PTI ने संजीदा मुज़ाकरात का टास्क दिया था, लेकिन ये लोग मुज़ाकरात नहीं चाहते। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के बाहर गुफ्तगू। कहा हमारे कारकुन या तो लापता हैं या गैर कानूनी तौर पर हिरासत में हैं। 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए 15 रुकनी कौमी क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया गया। कप्तान मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, फखर जमान, कामरान गुलाम, सऊद शकीर कौमी स्क्वाड में शामिल। तैयब ताहिर, फहीम अशरफ, खुशदिल शाह, सलमान अली आगा भी टीम का हिस्सा होंगे। उस्मान खान, अबरार अहमद, हारिस रऊफ, मोहम्मद हसनैन, नसीम शाह और शाहीन शाह अफरीदी भी चैंपियंस ट्रॉफी में जौहर दिखाएंगे। मेगा इवेंट 19 फरवरी से 9 मार्च तक पाकिस्तान में मुनक्किद होगा। कौमी स्क्वाड चैंपियंस ट्रॉफी से कबल कराची और लाहौर में होने वाली सह फरीकी वनडे सीरीज में भी हिस्सा लेगा, जिसमें न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका शामिल हैं। क़ज़ाफ़ी स्टेडियम की तामीर मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 7 फरवरी को इफ्तिताह करेंगे। 11 फरवरी को कराची नेशनल स्टेडियम का इफ्तिताह सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी करेंगे। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का ऐलान। कहा बॉर्डर पार बड़े लोग हैं जो एक एक पत्थर को भी यहाँ पर नोट कर रहे हैं, मगर इनकी कोई चीज़ नहीं मिलेगी। चैंपियंस ट्रॉफी की इफ्तिताही तकरीब 16 फरवरी को होगी। भारत समेत तमाम क्रिकेट बोर्ड्स को चैंपियंस ट्रॉफी में आने की दावत दी है। कुछ लोग इफ्तिताही तकरीब में आएंगे, कुछ सेमीफाइनल और कुछ फाइनल में आएंगे। मुतनाज़ा पीका एक्ट के खिलाफ PFUJ का यौम सियाह। मुल्क भर के प्रेस क्लब्स और यूनियन ऑफिस में सियाह परचम लहराए गए। सरकारी और गैर सरकारी तकरीबात की कवरेज के लिए सहाफ़ियों की सियाह पट्टियां बांधकर शिरकत। लाहौर हाई कोर्ट ने पीका तरमीमी एक्ट कलअदम करार देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर कर ली। वफाकी हुकूमत समेत दीगर फरीक़ैन को नोटिस जारी। पीका एक्ट कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है। एक्ट की मुतनाज़ा शेख बताएं तो बात करने को तैयार हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि जाली खबरों के खात्मे के लिए पीका एक्ट ज़रूरी है। सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल पर पार्लियामेंट ने कानून साजी ज़रूरी समझी।
سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں مانتا ہوں پیکا قانون سازی پر حکومت نے جلد بازی کی، پیکا کا معاملہ ایسی بات نہیں جس کی اصلاح نہ ہو سکے، معاملے پر صحافیوں کی رائے لینی چاہیے تھی، جو قانون مشاورت سے اچھا بن سکتا تھا وہ متنازع ہو گیا۔ متنازع پیکا ایکٹ پر صحافیوں کی تجاویز لی جائیں، معقول تجاویز کو قبول کر کے ترمیم کے ذریعے حصہ بنایا جائے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا مطالبہ، گجرانوالہ میں میڈیا سے گفتگو میں بولے جس روز اس حکومت کی حمایت ختم ہوئی یہ گر جائے گی، سیاسی کارکن ہو اور مذاکرات کے ذریعے سیاسی حل پر یقین رکھتا ہوں۔ پی ٹی آئی نے حکومت کے ساتھ بات چیت سے قبل اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا۔ کوہاٹ میں امن جرگہ ختم، امن معاہدے پر عمل درآمد کا اعلان کر دیا گیا۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں معاہدے پر عمل درآمد کے لیے فریقین کی کمیٹیاں بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جرگے کی اگلی بیٹھک اعلان مشاورت کے بعد ہوگا۔ سوشل میڈیا نفرت پھیلانے میں بڑا کردار ہے، کرم امن معاہدے پر پورے ملک نے سکھ کا سانس لیا، لیکن شرپسندوں کو امن منظور نہیں، شرپسندوں کو سامنے لانا ہوگا، حکومت کرم میں مکمل امن چاہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاکستان کی پہلی مکمل ای وی بس سروس کا افتتاح کر دیا۔ مریم نواز نے الیکٹرک بس میں سواری کی، تفصیلی معائنہ بھی کیا۔ الیکٹرک بس میں جی پی ایس لوکیشن ریکارڈ، وائی فائی، یو پی ایس پورٹ اور دیگر سہولیات موجود۔ الیکٹرک بس میں 30 نشستیں اور 80 مسافروں کی گنجائش ہوگی۔ الیکٹرک بس میں خصوصی افراد کے لیے ریمپ اور نشستیں مخصوص ہوں گی۔ مکمل الیکٹرک بس کے لیے 9 مخصوص چارجنگ اسٹیشن قائم۔ سی ایم صاحبہ الیکٹرک بسیں سب سے پہلے پنجاب نے نہیں بلکہ صوبہ سندھ نے متعارف کرائیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے ٹویٹر پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تصحیح کر دی، کہا آپ کی ریکارڈ کی درستگی کے لیے بتا دیں کہ سندھ نے جنوری 2023 میں الیکٹرک بسیں متعارف کرائیں۔ سندھ میں الیکٹرانک بسیں متعارف کرانے کی تصاویر بھی شرجیل میمن نے ایکس پر شیئر کر دی۔ سمجھ نہیں آ رہی آج کل آپ لوگ اتنے سیکیور کیوں ہو رہے ہیں، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا شرجیل میمن کو جواب، بولی کہ پہلے تاجروں کے مذاق میں کی گئی گفتگو پر آپ کو بلا کر جھاڑ پلانا، اور اب یہ ویسے اورنج لائن 3 میٹروز الیکٹرک بائکس کے بعد الیکٹرک بسیں اگلا قدم ہے۔ سندھ میں پبلک ٹرانسپورٹ کی اصل صورتحال اور کہانی پھر صحیح۔ پنجاب حکومت نے موٹر سائیکل چلانے کی رفتار مقرر کر دی۔ صوبائی حکومت سے منظوری کے بعد محکمہ ٹرانسپورٹ نے موٹر سائیکل کی حد رفتار 60 کلومیٹر فی گھنٹہ مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس سے زیادہ رفتار پر قانونی کارروائی ہوگی۔